लीडर्स अपोजिशन को धमकी दी, अपोजिशन को धमकी दी और कहा कि आप जेलों में सड़ना चाहते हैं, कि मैं प्रोडक्शन ऑर्डर बंद करा दूंगा, आपको मैं असेंबली में नहीं आने दूंगा। आज हुकूमत धमकियां दे रही है पार्लियामेंट को, कौमी असेंबली के मेंबरान को, लीडर्स अपोजिशन को। लीडर्स अपोजिशन असेंबली में नहीं आएगा तो फिर इंशाअल्लाह लीडर द हाउस भी असेंबली में नहीं आएगा। अपोजिशन को वजीर आजम का भी एहतराम करना होगा। जब कल शहबाज शरीफ साहब ने कहा कि सिलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर यानी जनरल ज़ियाउल हक की हैचरी से निकले हुए ब्रायलर अगर इमरान खान को सिलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर कहे तो इस पे हैरत ही होगी। ये एक नंबर बनाने की गेम पीटीआई में चली हुई है कि गाली दे के जो है नंबर बनाओ, और जो वजीर आजम जो है गाली को इनकरेज करता है। ये माहौल इन्होंने पार्लियामेंट में रखना है तो हम भी तैयार हैं उसके लिए। हम समझते हैं कि पार्लियामेंट को चलाना सिर्फ हुकूमत की जिम्मेदारी नहीं, ये अपोजिशन की भी जिम्मेदारी है, और अगर अपोजिशन अपनी जिम्मेदारी अदा नहीं करेगी तो फिर हमारी तरफ से भी ताउन की वो उम्मीद ना रखें। वेलकम टू न्यूज़ वाइज, मैं हूँ आरिफा नूर और स्टूडियो में मेरे साथ मौजूद हैं जाहिद हुसैन। आज सबसे पहले हम बात करेंगे हुकूमत और अपोजिशन में बढ़ते हुए सियासी तनाव का। टेम्परेचर जो है पार्लियामेंट के अंदर वो बढ़ता ही चला जा रहा है। किस्सा शुरू हुआ जब नईमुल हक साहब ने ट्वीट की जिसमें उन्होंने धमकी दी कि शहबाज शरीफ साहब का प्रोडक्शन ऑर्डर कैंसिल भी किया जा सकता है। इसके बाद आज ऐवान पे इस इशू पे बहुत लड़ाई हुई और अपोजिशन ने उसके बाद ये कहा कि अगर अपोजिशन लीडर नहीं आएंगे ऐवान में तो फिर वज़ीर आज़म इमरान खान साहब को भी नहीं आने दिया जाएगा। दूसरी तरफ वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी साहब ने जो सारी बदमज़गी थी इसका बलबा डाल दिया अपोजिशन पे और ये कहा कि अगर कार्रवाई वो नहीं चलने देंगे ऐवान की तो फिर हुकूमत भी अपोजिशन के साथ ताउन नहीं करेगी। मगर हुकूमत के मसले यहाँ ख़त्म नहीं होते। अपोजिशन ने साथ में जो मिनी बजट है उसको कम्प्लीटली रिजेक्ट कर दिया है और साथ में उन्होंने ये कहा है कि जो इनकम टैक्स के ऑर्डिनेंस के अंदर तरमीम की है उसको उन्होंने कह दिया है कि ये अलीमा टैक्स तरमीम है। इन सब इश्यूज़ पे बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर पार्लियामेंटेरियन PMLN के खुरम दस्तगीर साहब। वेलकम टू द शो खुरम साहब। बहुत शुक्रिया, आपने मुझे मदऊ किया। जी खुरम साहब, तो ये बताएं कि ये जो अब लड़ाई शुरू हुई है ट्वीट के ऊपर और इतनी ज़्यादा बदमज़गी हो रही है ऐवान में, 3 दिन से सिर्फ लड़ाई ही चल रही है, तो ये कहाँ किस्सा ख़त्म होगा? शहबाज शरीफ लीडर ऑफ द अपोजिशन ने तो बड़ी शुस्ता अंग्रेजी में कुछ बात की थी। अब वो लीडर ऑफ द अपोजिशन, माजरत है लेकिन ये बात करनी पड़ेगी, जो शलवारें गीली करने तक की बात कर चुके हैं अपने सियासी जलसों में, वो इतनी हल्की सी जो तनकीद है वो भी बर्दाश्त नहीं कर पाए। और खुरम साहब उन्होंने पार्लियामेंट में तो नहीं कहा था ना? जी, पार्लियामेंट में तो वैसे ही तमाम अरकान पार्लियामान को शिक 66 के तहत मुकम्मल इम्यूनिटी हासिल है। वो जो मर्जी बात कर दे, उनको किसी अदालत में किसी भी जगह उनके ऊपर कोई तादीबी कार्रवाई नहीं हो सकती। ज्यादा से ज्यादा स्पीकर जो हैं वो अल्फाज हजफ कर देते हैं और शहबाज शरीफ की जबान वो थी जो हजफ भी नहीं की गई, उस पर किसी ने इतराज भी नहीं किया। तो ये जो नईमुल हक साहब का ट्वीट था, अगर आप मुझे इजाजत दें तो ये एक फॉशिस्ट बिहेवियर है। इसका मतलब ये है कि शहबाज शरीफ के हकूक जो हैं वो हुक्मरानों के मिजाज पर मुयस्सर हैं। अगर तो जब तक वो हुक्मरान गुड ह्यूमर में हैं तो शहबाज शरीफ को प्रोडक्शन ऑर्डर भी मिलेगा, वो ऐवान में भी आएंगे, और जब हुक्मरानों का मिजाज अच्छा नहीं होगा, नसीब दुश्मना, तो फिर वो कहेंगे अच्छा जी आपको हम जेल में भी डाल रहे हैं, वो वार्निंग भी दे रहे हैं, वो लास्ट चांस तक की बात कर रहे हैं। और ये जो है, ये जो बिहेवियर है, ये फॉशिस्ट बिहेवियर है। और आज जिस तरह ऐवान का जो इजलास है उसे प्रोरोग किया गया, वो भी कोई अच्छी पार्लिमानी रवायत नहीं कायम की गई, जबकि हम बजट डिबेट जो है वो सोमवार से शुरू होनी थी। लेकिन खुर्रम साहब एक और बात भी आती है। ठीक है, जो नईमुल हक की ट्वीट आई थी उसके मुतालिक कोई नहीं कह सकता है कि अच्छे अल्फाज थे वो, लेकिन उस पर अपोजिशन ज़्यादा ओवर रिएक्ट नहीं कर रही है, क्योंकि वो पार्लियामेंट के अंदर नहीं की गई, उनकी कोई पार्लियामेंट में हैसियत नहीं है। लेकिन एक ऐसे इस किस्म के जो अल्फाजात जो हैं पहले भी हम देखते रहे कि लोग इस्तेमाल करते रहे,
تو اس پہ اتنی شدت کے ساتھ ریئیکٹ کرنا کیا تھا، ضروری تھا؟ دوسری بات یہ کہ جو آج خاقان عباسی صاحب نے کہا اجلاس کے بعد کہ ہم پھر لیڈر آف دا ہاؤس کو بھی نہیں آنے دیں گے، لیکن کسی نے نعیم الحق صاحب کی کسی نے جو ہے اس کو سنجیدگی سے لیا نہیں تھا، اور نہ ہی جو ہے وہ اس پہ پابندی لگا سکتے ہیں شہباز شریف صاحب کے آنے سے۔ جی، تو جس طرح اجلاس کو پروروگ کیا گیا، اور اجلاس میں اب ایک روٹین ہے کہ چند وفاقی وزراء خدا جانے اپنی وزارت کا کوئی کام کرتے ہیں نہیں کرتے، لیکن انہیں جو ہے وہ وزارت تبرہ جو ہے نا وہ بھیجنا، جو ہر ان کا کام ہے کہ وہ اپوزیشن کو لان تان کریں اور اس کی پوائنٹ سکورنگ کریں، جس کے اوپر وہاں ڈیسک بھی بچتے ہیں۔ لیکن جو سنجیدگی ہمیں جس کی ضرورت تھی اس وقت پہ، جبکہ معاشی جو معاملہ ہے پاکستان کا وہ گمبھیر سے گمبھیر ہوتا جا رہا ہے، نہ عوام کو ریلیف ہے اور نہ ہی دوسرے جو ہمارے ڈیفیسٹس ہیں ان سے کوئی ریلیف کی توقع ہمیں نظر آ رہی ہے۔ جب ہم دونوں طرف ایک ڈبل ویمی دیکھ رہے ہیں اکانومی میں، تو حکومت کا اس طرح سیاسی ٹیمپریچر ریز کرنا اس وقت تو چاہیے تھا کہ بھئی آپ کمپیئر تو کریں نا زاہد صاحب، کہ ابھی اس بجٹ کے اوپر پرسوں جب ہم سب نے مل کر احتجاج کیا، اس احتجاج کی نوعیت کیا تھی، اور جب اپریل میں مسلم لیگ نون نے اپنا بجٹ پیش کیا تو اس وقت پی ٹی آئی نے کس طرح احتجاج کیا؟ وہ تو اسپیکر سے چند قدم پر آ گئے، ہم تو اپنے ڈیسک پر کھڑے رہ کر ہم نے احتجاج کیا جو ہمارا حق تھا، ہم تو اپنی سیٹیں چھوڑ کر آگے بھی نہیں گئے، ہم نے کسی قسم کوئی تھریٹننگ پوسچر نہیں کیا۔ وہاں تو آج کی ایک جو وزیر صاحبہ ہیں انہوں نے اس وقت کے وزیر خزانہ مفتاح اسماعیل کی تقریر اٹھا کر ان کے پوڈیم سے نیچے پھینک دی تھی، لیکن خرم صاحب جو حکومت ہے وہ یہ الزام لگا رہی ہے کہ انہوں نے یہ جو بجٹ جس دن پریزنٹ ہونا تھا اس سے پہلے ملاقات کی اپوزیشن سے، اور اپوزیشن نے ان کو یہ ایشورنس دی کہ جب اسد عمر صاحب سپیچ کر رہے ہوں گے اور جب وزیر اعظم صاحب ایوان میں آئیں گے تو شور شرابہ نہیں ہوگا اور ایک کوآپریشن کا ماحول رہے گا۔ مگر جب وزیر اعظم صاحب آ گئے ایوان میں اور سپیچ شروع ہوئی تو اپوزیشن کی طرف سے شور شرابہ آیا۔ تو حکومت الزام یہ لگا رہی ہے کہ جب ہمارے سے جو وعدہ کیا گیا تھا وہ اپوزیشن نے پورا نہیں کیا تو پھر ہم بھی اسی طرح ریئیکٹ کریں گے۔ تو کیا سچ مچ کوئی ایک میٹنگ ایسی ہوئی تھی اور اس میں یہ کمٹمنٹس کی گئی تھیں؟ میں تو آپ کے پروگرام کے توسط سے حکومت کو کہنا چاہتا ہوں کہ جمہوریت کے نقار خانے میں خوش آمدید، یہاں قبرستانوں کی خاموشی نہیں ہوگی، یہاں لوگ آواز اٹھائیں گے۔ یہاں جب آپ صرف چند کاروباری مافیا کو فیور کرنے کے لیے بجٹ پیش کریں گے تو اس پر شور اٹھے گا اور آپ کو شور سننا پڑے گا، کیونکہ یہ عوام کی آواز ہے۔ خرم صاحب میٹنگ میں یہ ایشورنس دی گئی تھی کہ نہیں؟ وہ تو آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں، پارلیمان کے اندر شور و شرابہ تو ہوتا ہے اور بہت اچھی بات ہے، مگر ایسی میٹنگ جو ہوئی تھی جو رپورٹ بھی کی گئی ہے اخباروں کے اندر، وہ میٹنگ ہوئی تھی، کیا اپوزیشن نے ایشورنس دی تھی؟ جی، شور شرابہ نہ کرنے کی کوئی ایشورنس نہیں دی گئی تھی، صرف یہ کہا گیا تھا کہ چونکہ شہباز شریف صاحب ساہیوال کے معاملے پہ چند منٹ بات کرنا چاہتے تھے، انہوں نے چند منٹ کی بات کی، انہوں نے کوئی طویل گفتگو نہیں کی، انہوں نے اپنی بات کی اور وہ خاموش ہو گئے۔ اس کے بعد بجٹ پیش ہوا اور ہم نے اس پر احتجاج کیا اور بہت ہی مہذب احتجاج۔ لیکن اصل تو چیز جو جس بات پہ جو ہے حکومتی بینچوں نے اعتراض کیا تھا تو وہ یہ الفاظ جو استعمال کیے گئے تھے سلیکٹ وزیر اعظم، تو کیا آپ سمجھتے ہیں یہ مناسب ہے کہنا اس وقت، جبکہ پارلیمنٹ کو آپ لوگوں نے بھی تسلیم کر لیا ہے اور یہ جمہوریت کا تقاضا بھی یہی ہوتا ہے کہ چیزوں کو اس سے نکال کے آگے کی طرف بڑھا جائے؟ زاہد صاحب، آپ ماشاءاللہ بہت تجربہ کار اس چیز کے آبزرور ہیں۔ سلیکٹڈ سے جمہوریت خطرے میں پڑ گئی ہے اس لفظ سے، کمال کرتے ہیں۔ یہ تو بالکل ہی آئی ریپیٹ، اب مجھے اس کہنے میں کوئی آر نہیں کہ یہ فاشسٹ بیہیویئر ہے کہ آپ کہیں گے جی سلیکٹڈ وزیر اعظم نہیں، ہم تو کہیں گے۔ اور یہ اگر میں یاد کرا دوں آپ کو بھی اور آپ کے ناظرین کو کہ یہ لفظ سب سے پہلے بلاول بھٹو زرداری نے بولا تھا، انہوں نے جب اپنی میڈن سپیچ کی تھی پارلیمان میں، اس کے اندر انہوں نے جب مبارکباد کی، انہوں نے کہا کہ آئی کنگریچولیٹ دا سلیکٹڈ پرائم منسٹر، جس پر پرائم منسٹر نے خود ڈیسک بھی بجائے تھے۔ یہ بھی ریکارڈ کا ایسا ویڈیو نکلوا کے دیکھ لیں۔
खुर्रम साहब, तो अब ये बताएं कि यहाँ से मामला अब आगे कैसे जाएगा? बजट भी है, उसको पास भी करना है, उसके बाद मिलिट्री कोर्ट्स की तरमीम का भी मामला है, आप लोग भी उसके ऊपर मीटिंग्स कर रहे हैं। सुना है कि आपके जिस भी लीडर से बात की जाए, आप कहते हैं हमारा जब पार्टी का इजलास होगा हम डिस्कस करेंगे। उसके अलावा पीपीपी से भी आपकी गुफ्तगू जारी है। तो इन सारे इश्यूज़ के ऊपर कहीं ना कहीं तो आपको फिर हुकूमत के साथ बैठना पड़ेगा ना। तो कोई हाउ आर वी गोइंग टू कम आउट ऑफ द सिचुएशन जो इस वक्त बनी हुई है? जी, हमें नहीं बैठना पड़ेगा। हुकूमत चलाने की जिसकी जिम्मेदारी है, बिल आखिर उसको आकर बैठना पड़ेगा, उसको बात करनी पड़ेगी, उसको आकर कहना पड़ेगा कि बजट उनका है, उन्होंने लेकर जाना है इस मुल्क को आगे। और जिस किस्म का ये सिर्फ स्पेशल इंटरेस्ट को नवाजने का बजट है, माफिया का बजट है, इसको हम तो पास नहीं होने देंगे। और इसी तरह अगर उनका कोई आर्गुमेंट है जो मिलिट्री कोर्ट्स के ऊपर जो आईनी तरमीम है, अभी तक गवर्नमेंट ने किसी भी तरह का कोई टेक्स्ट, कोई प्रपोजल, लेकिन साहब क्या इस वक्त पार्टी का कोई मौकफ है मिलिट्री कोर्ट के बारे में आपकी पार्टी का? वो तो ठीक है, इन्होंने अभी तक आप से राब्ता थोड़ी बहुत, मैं ख्याल ये कि खटक साहब ने राब्ता भी किया है, लेकिन आपकी पार्टी के अंदर कोई इस किस्म की डिस्कशन हुई है कि मिलिट्री कोर्ट के बारे में क्या मौकफ इख्तियार किया जाएगा? क्या आप इस पे, यानी अभी तक जो हम देखते हैं वो बड़ा मुबहम सा है कि हम अभी देख रहे हैं कि क्या सूरत हाल बनती, तो आपका अभी मौकफ क्या है? क्या एक्सटेंशन मिलना चाहिए मिलिट्री कोर्ट को? जी, अभी तक तो पार्टी का जहन खुला है इस मामले में। अगर तो हुकूमत एक बेहतर केस प्रेजेंट करती है, और अब ये सिर्फ मामला तो मिलिट्री कोर्ट तक नहीं महदूद ना, ये तो ओवरऑल क्या हुकूमत जो है इस पार्लियामान को जमहूरी तरीके से चलाना चाहती है या नहीं चलाना चाहती, वो भी डिस्कशन होगी। तो हमारा माइंड इस मामले में ओपन है। अभी इसका फैसला नहीं हुआ कि हमने इसकी प्रपोजल जो है इसको एक्सेप्ट करना है या नहीं, और इसमें पार्टी में दो राय बड़ी मौजूद है। दोनों तरफ जो है वो बड़े कोजेंट और लॉजिकल आर्गुमेंट्स दिए जा रहे हैं पार्टी में। खुर्रम साहब, हु इज इन फेवर ऑफ द मिलिट्री कोर्ट्स और खिलाफ कौन है आपकी पार्टी के अंदर? जी, ये तो मैं नहीं बताऊंगा, लेकिन पहले तो शायद ख्याल ये था कि कोई खिलाफ की आवाजें नहीं है, लेकिन अब खिलाफ की आवाजें भी उठ रही हैं और बड़े जोर से उठ रही हैं। जी खुर्रम साहब, आखिरी कुछ मिनट रह गए हैं, तो जल्दी से आपसे पूछ लें कि आपकी पार्टी बहुत तनकीद कर रही है कि जो इनकम टैक्स ऑर्डिनेंस में तरमीम हुई है उसको आप अलीमा टैक्स तरमीम कह रहे हैं, मगर हुकूमत की तरफ से ये आर्ग्यूमेंट आ रहा है कि वो तो चाहते हैं कि जो प्रोसेस है उसको हम अब जल्दी रिजॉल्व जल्दी चला लें, क्योंकि OECD के नीचे उनके पास इंफॉर्मेशन आ जाएगी और वो नहीं चाहते कि वो इशू जो है वो बहुत प्रोलॉन्ग हो कोर्ट्स के अंदर, और वो इनिशियल असेसमेंट खुद ही करके जुर्माने उस पे ले लें। आपको नहीं लगता कि ये हुकूमत ने एक अच्छा स्टेप लिया है? जी, इस हुकूमत में आने से पहले ऑफशोर कंपनियों के बारे में जो आदर्श थे, जिस किस्म के इन्होंने भाषण दिए हैं पूरी कौम को और मुस्लिम लीग नून को, सिर्फ वो निकाल के पढ़ लें। हमारा इतराज इस बात पर है कि इस इनकम टैक्स तरमीम के तहत एक स्पीडी रास्ता निकाला गया है कि ऑफशोर एसेट्स को उनकी किसी भी किस्म की ये इन्वेस्टमेंट किए बगैर कि उनकी मनी ट्रेल क्या है उनको एक्सेप्ट करके उन पर टैक्स लगा दिया जाएगा। और बतौर टैक्स पेयर जिस मिनट में टैक्स दे देता हूं, मेरा हुकूमत पाकिस्तान के ऊपर एक क्लेम पैदा हो जाता है जो मैं कोर्ट में जाके कह सकता हूं कि जनाब जज साहब, मैंने तो इस हुकूमत को टैक्स अदा किया इन असासों के ऊपर, मुझे ये किस तरह क्रिमिनलाइज कर सकते हैं? तो ये जो सारा जो क्रिमिनल इन्वेस्टिगेशन और मनी ट्रेल का उस तरमीम में जिक्र नहीं है, उस पर हमारा एतराज है कि कुछ चूंकि उनके अपने दोस्त भी जो हैं वो उसमें पकड़े जा रहे हैं, उनके एसेट्स को बड़ी तेजी से और जी बहुत बहुत शुक्रिया खुर्रम साहब, आपने हम बात की। नाजरीन, नाउ विल टेक अ शॉर्ट ब्रेक, और जब हम ब्रेक से वापस आएंगे तो हम बात करेंगे पंजाब में पुलिस इस्लाहात की। स्टे विद अस।
طور کے اوپر جو اصلاحات ہیں ان کا فیصلہ کیا گیا. پہلے مرحلے میں 100 پولیس اسٹیشنز ہیں پنجاب میں, ان کو ماڈل پولیس اسٹیشن بنایا جائے گا. جو خیبر پختونخوا کی میں ایک بڑا کامیاب تجربہ رہا, پنجاب میں بھی اسی کا پولیس ایکٹ جو ہے وہ لانے کا فیصلہ کیا گیا ہے. ویلکم بیک. اب ہم بات کریں گے پولیس اصلاحات کی. سانحہ ساہیوال کے بعد فائنلی پی ٹی آئی کی حکومت نے یہ اعلان کیا ہے کہ وہ پنجاب کے اندر پولیس ریفارمز لے کے آئیں گے. اس کی شروعات وہ کریں گے 100 ماڈل تھانوں سے. ان کو لیا جائے گا, آئیڈینٹیفائی کیا جائے گا, اور ان کے تھرو پھر جس کو ہم کہتے ہیں کہ ایک تھانہ کلچر ہے اور ایک پولیس کا ورکنگ سٹائل ہے, اس کو تبدیل کرنے کی کوشش کی جائے گی. اور پھر امید کی جاتی ہے کہ جو ریفارمز ان 100 تھانوں میں ہوئے وہ پورے صوبے میں پھیلائے جائیں گے. مگر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا یہ جو ایک بیسک سٹیپ لیا جائے گا 100 تھانوں کا, یہ کافی ہے؟ کیا ایسے ہی ہم ماڈل پولیس اسٹیشنز لیتے چلے جائیں گے یا ان کے اوپر کام کریں گے تو اس سے سارا کلچر تبدیل ہو جائے گا؟ مگر اس کے علاوہ بھی اور کوئی سٹیپس لینے کی ضرورت ہے. اس ایشو پہ بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں سابق انسپیکٹر جنرل پولیس ذوالفقار چیمہ صاحب. ویلکم ٹو دا شو چیمہ صاحب. سر, تو پھر آپ ہمیں بتائیں کہ یہ جو اناؤنسمنٹ آئی ہے حکومت کی طرف سے کہ 100 ماڈل تھانے بنائے جائیں گے اور ان کے اندر جو کلچر ہے یا ورکنگ سٹائل ہے پولیس کا وہ تبدیل کیا جائے گا, یہ کتنا ایفیکٹو ثابت ہو سکتا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں جی, پہلی بات تو یہ ہے کہ اٹس ویری انفارچونیٹ, اور میں سمجھتا ہوں کہ شاید حکومتیں پولیس کو ریفارم کرنے میں کو بہت زیادہ سنسیر نہیں ہیں, کرنا ہی نہیں چاہتی, اور سٹیٹس کو ہی چاہتی ہیں. کیونکہ پولیس ریفارم کی بات اب 5 مہینے بعد اس وقت ہوئی جب اتنا بڑا سانحہ ہو گیا. جی تو ریفارم پر حکمرانوں کی توجہ دلانے کے لیے پہلے جو ہے قربانی دی جائے بے گناہ شہریوں کی, ٹریجڈی کوئی ہو تو پھر اتنی ٹریجڈی ہو تو پھر اٹیکٹ ہوں. لیکن آپ جو بات کر رہے ہیں, لیکن پی ٹی آئی کی حکومت جب آئی تھی یا بلکہ الیکشنز میں بھی ان کا ایک نعرہ جو تھا وہ یہی تھی پولیس ریفارم, اور آتی کے ساتھ انہوں نے جو ہے ایک کمیشن بھی قائم کیا تھا جو کہ پھر چلا تو نہیں تھا. لیکن کیا آپ سمجھتے ہیں کہ پنجاب کے اندر کچھ مشکلات زیادہ ہیں جہاں پہ پولیس ریفارم میں زیادہ مشکلات ہوتی ہیں؟ آپ سرو کر چکے ہیں پنجاب؟ بہت سرو کیا اور کے پی میں بھی کیا. جو دیکھیں عمران خان صاحب کا آپ نے بالکل صحیح فرمایا کہ ان کا تو ایک بہت بڑا, شاید سب سے بڑا یہ الیکشن سلوگن تھا کہ جی میں نے کے پی میں پولیس میں سیاسی مداخلت ختم کی, اور جب مجھے موقع ملا تو میں پورے پاکستان میں سیاسی مداخلت ختم کروں گا. اور انہوں نے بارہا کہا, میں نے خود سنا کہ پولیس کو اور یہ ساری انتظامیہ کو اور بیوروکریسی کو میں آزاد کراؤں گا. تو ہمیں بھی بڑی امیدیں تھیں, پولیس افسران کو بھی بڑی امیدیں تھیں, لیکن مجھے انتہائی افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ پولیس والے, بیوروکریسی کے لوگ, سول سروسز کے لوگ انتہائی مایوس ہوئے ہیں. اور اس وقت پنجاب میں تو جناب بدترین قسم کی سیاسی مداخلت ہے. پچھلے 3 مہینوں میں 300-400 سے زیادہ پولیس افسروں کے تبادلے ہو چکے ہیں جو سیاسی لوگوں نے کروائے ہیں. سر مگر ایشو یہ ہے اچھا پوچھنا ہم یہ چاہ رہے ہیں, پوچھا میں پہلے آپ کا سوال میں اس کو بھی جواب دینا چاہتا ہوں. if I can just ask a question کہ جو ہم بار بار بات کرتے ہیں پولیٹیکل انٹرفیئرنس ختم ہونی چاہیے, ان پرنسپل اس سے میرے خیال میں کوئی ڈس ایگری نہیں کر سکتا, مگر کیا ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ پولیس ریفارمز جو ہے صرف پولیٹیکل انٹرفیئرنس ختم کرنے سے سب مسئلہ حل ہو جائے گا اور کوئی ایشو نہیں ہے؟ آپ نے بہت امپورٹنٹ بات کی, اس پہ میں لکھ بھی چکا ہوں, اور میری جو بک ہے اس میں بھی یہ آرٹیکل ہے کہ یہ جو پولیس کو امراض لاحق ہیں اس میں سے یہ ایک مرض ہے سیاسی مداخلت. اس کا مطلب کیا ہے؟ مداخلت ختم کرنے کا مطلب کیا ہے کہ پولیس کو یا پولیس چیف کو آٹونومی دینا. صحیح. تو انہوں نے کے پی میں چیف سیکرٹری کو اور آئی جی کو آٹونومی دی تھی کہ پوسٹنگ ٹرانسفر صرف وہ آپ کیا کریں اور وہ اس میں کوئی پولیٹیکل مداخلت نہیں ہوگی, چیف منسٹر بھی نہیں کرے گا, وہ کیا کرتے تھے. لیکن یہ بھی ضروری نہیں ہے
کہ ان کی پوسٹنگز اور ٹرانسفرز بہت اچھی ہوں، لیکن بہرحال جو ہے وہ ضروری ہے کہ ان کو آٹونومی ملنا ضروری ہے۔ پنجاب میں یہی گزارش کر رہا تھا کہ اگر آئی جی لگایا تو اس کو اسٹرینتھن کیا جائے۔ اگر سیاسی مداخلت ہوگی، اگر 300-400 لوگ پولیٹیشین جائیں گے چیف منسٹر آفس سے، وہ کروا کے آ جائیں گے، تو اس کی ٹیم، اس کے سبارڈینیٹس کیا اپنے کمانڈر کی طرف دیکھیں گے؟ نہیں، وہ پھر پولیٹیشینز کی طرف دیکھیں گے، صرف ایک سے اس کی کمانڈ ایروڈ ہو جائے گی، کمانڈ اینڈ کنٹرول بری طرح متاثر ہوگا، اور ایک ڈاؤن ورڈ سلائیڈ شروع ہو جائے گی، لا اینڈ آرڈر پہ اس کے بڑے منفی اثرات مرتب ہوں گے۔ آپ نے سوال کیا تھا ماڈل پولیس اسٹیشن، ماڈل پولیس اسٹیشن جو انہوں نے بات کی ہے، دیکھیں لوگوں کو سیٹسفائی کرنے کے لیے اس طرح مختلف حکومتیں یہ بات کرتی ہیں، پہلے حکومتوں نے بھی یہ کیا تھا اور یہ تجربہ بری طرح فلاپ ہوا۔ یہ کس حکومت نے سر پہلے ٹرائی کیا تھا؟ یہ پچھلی حکومت میں بھی، اس سے پہلے بھی ہوا ہے، کئی بار یہ ہو چکا ہے۔ اس کا کیا مطلب؟ پہلے تو یہ آئین کی خلاف ورزی ہے۔ ماڈل پولیس اسٹیشن کے بنا کے یہ دعویٰ کیا جاتا ہے کہ وہاں بڑی اعلیٰ کوالٹی کی پولیسنگ فراہم کی جائے گی۔ کیا باقی جو لوگ ہیں، باقی شہری جو ان پولیس اسٹیشن کے رہائشی نہیں ہیں، صرف ایک سیکنڈ، ان کو اس کا مطلب ہے کہ انفیریئر کوالٹی کی پولیسنگ؟ لیکن چیمہ صاحب ایک جو آپ نے آپ نے کہا کہ سنسیئر نہیں ہے یہ پولیٹیشین، لیکن ایک جو آپ نے لگتا ہے میں نے کوئی ججمنٹ ایسے نہیں دے دی، لیکن ایک اور میں یہ 5 مہینوں میں جو نظر آتا تھا، 5 مہینے میں توقع تھی، توقع بھی پورا نہیں ہوئی۔ آپ نے بھی ابھی ذکر کیا تھا کہ کے پی میں جو ریفارم کیے گئے تھے وہ ایک حد تک بہتر تھے۔ میں نے ریفارم کا لفظ ہی نہیں بولا، میں نے کہا اٹانومی، صرف اٹانومی، میں نے صرف انہوں نے اٹانومی دی تھی۔ ہاں، اور کون سی ریفارمز؟ اٹانومی ضرور دی تھی چیف سیکرٹری اور آئی جی کو کہ یہ آپ پوسٹنگ ٹرانسفر کیا۔ لیکن اس میں آپ کے خیال میں کوئی ریفارم اس طرح کی اس سے فرق نہیں پڑا پولیس کی کارکردگی میں؟ پاس کیا تھا خیبر پختونخوا، انہوں نے 2017 میں غالباً نیا پولیس ایکٹ پاس کیا تھا جو پنجاب سے مختلف ہے، کیونکہ پنجاب تو 2002 کے اندر ہی ترامیم پہ چل رہا ہے۔ ایک اور بات، سوری میں ایک اور چیز بھی کہہ دوں، آپ پھر جواب دے دیے گا۔ دیکھیں بات یہ ریفارم کی طرف جو آپ بات کر رہے ہیں، اٹانومی کی آپ نے کہا صرف اٹانومی دی تھی، اٹانومی ایک بہت بڑا قدم ہے جو کہ پولیس ریفارم کا ہی حصہ ہوتا ہے، ٹھیک ہے نا؟ تو مسئلہ یہ تھا کہ اگر یہ کے پی میں کامیاب ہو سکتا تھا اور اسی پارٹی نے کیا تھا تو کیوں نہیں پنجاب میں ہو سکتا ہے؟ دیکھیں میں وہی کہنے لگا ہوں کہ میں ریفارم پہ ابھی آپ کو بتاتا ہوں کہ ریفارم کا میرا کیا کانسیپٹ ہے۔ وہ جو پولیس ایکٹ ہے اس کا مطلب ہے قوانین جو پولیس کو ریگولیٹ کرتے ہیں، کنٹرول کرتے ہیں، ٹھیک ہے؟ پہلے انگریز کے بنائے ہوئے قوانین تھے، وہ ظاہر ہے کہ چینج ہونے چاہیے، ان کو ماڈرنائز کیا جانا چاہیے، اس میں بھی کوئی شک نہیں۔ مگر کیا قانون بنا دینا؟ قانون کیا ہے؟ ایک کتاب ہے، اس کتاب کو ہٹا کے یہ کتاب صرف ابتدا تو ہوتی ہے، سنیں نا میری بات بھی سنیں، وہ کر دیا جائے تو کیا اس سے پولیس والے فرشتے بن جائیں گے؟ کیسے بنیں گے؟ کیا اس سے اگر فرض کے قانون بھی ترمیم نہیں کرتے ہیں تو مجھے آپ بولنے کا موقع دیں گے تو میں آپ کو بتاؤں گا نا۔ اچھا، سب سے بنیادی کیا اس سے ان کی بدتمیزی اور کانڈکٹ ٹھیک ہو جائے گا؟ اس طرح نہیں ہوتا۔ اس کے لیے کیا ضروری ہے؟ سب سے پہلے دیکھیں، کسی نے بھی جو بھی ریفارم کی بات کرتا ہے کوئی اس پر فوکس نہیں کرتا عوام کو پولیس سے کیا شکایات ہیں۔ کیا عوام کہتی ہے فلانا سسٹم لاؤ، فلانا سسٹم لاؤ؟ جاپان والا پبلک سیفٹی کمیشن کبھی عوام نے کہا؟ عوام کو شکایات ہیں کہ یہ پولیس اسٹیشن بنیادی یونٹ ہے انٹریکشن کا، وہاں کیا ہے عوام کو شکایات؟ کہ بغیر پیسوں کے ہمارا ایف آئی آر بھی لانچ نہیں ہوتی۔ نمبر 2، وہاں جو پولیس سٹاف تعینات ہے ان کا رویہ ہمارے ساتھ نہ صرف غیر ہمدردانہ ہے بلکہ بدتمیزانہ ہے، بد تہذیبی ہے۔ اس پر پولیس اسٹیشن کو امپروو کرنے پر بالکل کوئی فوکس نہیں ہے۔ ریفارم جو ریئل ریفارمز ہیں اس کے لیے ضروری ہے کہ سلیکشن سے شروع کیا جائے،
सिलेक्शन से। लेकिन सॉरी जब कीमा साहब ये आप बात कर रहे हैं बिल्कुल सही है कि कल्चर जो है थाने का वो तब्दील होना चाहिए। माय अपॉलॉजीज टू यू बोथ। नाजरीन अब हम लेंगे एक छोटा सा ब्रेक, और जब हम ब्रेक से वापस आएंगे तो हम बात करेंगे जो हुकूमत ने नई मीडिया रेगुलेटरी अथॉरिटी इंट्रोड्यूस की है जो गवर्न करेगी इलेक्ट्रॉनिक मीडिया को भी और प्रेस को भी। स्टे विद अस। प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में हम बात करेंगे हुकूमत ने जो नया प्रपोज़ल दिया है कि पेमरा और प्रेस काउंसिल ऑफ पाकिस्तान को कंबाइन करके जो एक नई मीडिया रेगुलेटरी अथॉरिटी बनाने की बात है। उन्होंने ये प्रपोज़ल जो है वफाकी काबीना ने एक्सेप्ट कर लिया है, और अब ये ड्राफ्ट बिल जो है वो जो वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी हैं वो कहते हैं कि ये सब स्टेक होल्डर्स से शेयर किया जाएगा, जिनके अंदर न्यूज़पेपर ओनर्स भी हैं, मीडिया ओनर्स भी हैं और सहाफ़ती ऑर्गेनाइजेशंस भी हैं। मगर काउंसिल ऑफ पाकिस्तान न्यूज़पेपर एडिटर्स इससे पहले भी इसके ऊपर अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार कर चुके हैं, और जो बाकी सहाफ़ती तंजीमें हैं उनको भी कुछ एतराज़ात हैं। इस हवाले से अब हम बात करेंगे आरिफ निज़ामी साहब से, जो सीनियर सहाफ़ी हैं और सदर हैं CPNE के। वेलकम टू द शो आरिफ साहब। जी आरिफ साहब, तो ये जो हुकूमत ने नई मीडिया अथॉरिटी प्रपोज की है, इसका उन्होंने कोई ड्राफ्ट आपसे शेयर किया था और आपसे उन्होंने कोई व्यू लिया था कि आप सबका इसके ऊपर क्या ख्याल है? जी देखो, ड्राफ्ट तो कई किस्म के लीक होते रहे हैं, बट फॉर्मली उन्होंने हमारे साथ कोई शेयर नहीं किया। ऐसे कॉन्सेप्ट हम खिलाफ हैं कि प्रिंट मीडिया के बारे में कोई खसूसी कानून बनाया जाए, चाहे वो ये आप कह रहे हैं कि वन विंडो ऑपरेशन होने चाहिए सबके लिए, लेकिन जो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है उसका आपको मालूम होगा कि कोई ना कोई रेगुलेटरी बॉडी होती है। जिस तरह पैमरा मौजूद है अभी, ये और बात है पैमरा भी इंडिपेंडेंट और ऑटोनमस नहीं जैसे होनी चाहिए, वो वॉच डॉग है, उसको ठीक करने की जरूरत है। अब वो चाहते हैं कि वो अखबारात पर भी काटे डाल दें एक खसूसी कानून की, और सुबह में ये या तो जो लोग ये बता रहे हैं या बदनीयत हैं या बिल्कुल ही नाबल्द हैं पाकिस्तान में सहाफत की आज़ादी की जद्दोजहद से, जिसमें तो ये जो तहफ़्फ़ुज़ात थे आप लोगों के जो पहले भी इजहार किए थे, तो कभी उस मसले पे बात भी नहीं की कि उन तहफ़्फ़ुज़ात के बारे में, चाहे वो वज़ीर आज़म हो, क्योंकि उनकी मीटिंग्स भी बहुत हुई थी, लगता था कि न सिर्फ जो है नहीं जी, वो मैं कभी इस पे कोई ज्यादा गुफ्तगू ही नहीं की कभी कि जी आपसे शेयर करेंगे। आप देखिए ना, जहाँ तक शेयर करने का तल्लुक, जैसे मैं कह रहा था कि हाउ कैन प्रेस काउंसिल इज ए सेल्फ रेगुलेटरी बॉडी। अब वो प्रेस काउंसिल को मर्ज करेंगे तो रेगुलेटरी बॉडी, तो प्रेस काउंसिल के जो चेयरमैन है वो भी इस पे तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार कर चुके हैं। सेनेटर फैसल जो है वो भी कर चुके हैं, जो सेनेट कमेटी के अंदर। ये बात सही है आपकी आरिफ साहब। इसी पे बात करना चाह रहा था कि जो है ये चीज़ अजीब थी कि जब फैसल जावेद जो कि काफ़ी सरकर्दा वो हैं मेंबर हैं PTI के और करीब समझे आते हैं वज़ीर आज़म के भी, उन्होंने सबसे ज़्यादा शिद्दत से इसकी मुखालफत की थी सेनेट कमेटी में, और ये कहा जा रहा था कि सेनेट कमेटी ने उसको पूरी तरह रिजेक्ट कर दिया। ये फिर अचानक हमें खबर आई कि जो है इसको कैबिनेट ने इसकी मंजूरी दे दी है। तो क्या हो क्या रहा है? जाहिर साहब, असल में हो ये रहा है कि बदकिस्मती से इमरान खान साहब जो है वो जो पार्लियामेंट के और जो सुपरविसी है उसमें यकीन नहीं रखते, बल्कि काबीना जो है रबर स्टैंप ही लगती मुझे बाय एंड लार्ज। असल फैसले जो हैं वो खान साहब और उनके अनइलेक्टेड एडवाइजर्स करते हैं। अब इस पे मैं आपको जोर दूंगा कि फवाद चौधरी तो चले इलेक्टेड आदमी हैं, इंफॉर्मेशन मिनिस्टर भी हैं, लेकिन देयर आर अदर पीपल देयर। एक दो ऐसे जो टेलीविजन चैनल्स और मीडिया हाउसेस के, ये क्या कहते हैं, मीडिया बाइंग हाउसेस के मालिक हैं। फिर एक और साहब हैं, असद दुरानी साहब,
इफ्तिखार दुरानी और लोगों के जी इफ्तिखार दुरानी सॉरी, अब ये बैठ के रोज सुबह 10 बजे मशावरत करते हैं और ये मीडिया के बारे में क्या पॉलिसी होनी चाहिए तय करते हैं, और ये किसी सिवाय फवाद चौधरी साहब के किसी पार्लियामेंट को जवाब दे नहीं है। तो ये बड़ी बदकिस्मती की बात है कि आपको याद होगा कि निक्सन के व्हाइट हाउस में भी अनइलेक्टेड लोग जो है वो वाटर गेट स्कैंडल तक उनको ले गए थे। तो यहाँ भी मकसद है कि एक सोच है कि मीडिया जो है वो कोई इनका दुश्मन है, और ये मीडिया जो है सारा नवाज शरीफ के ताबे था या उनका मरून मिन्नत था, तो इनको अब जरा पाबंद करना जरूर है। निज़ामी साहब, आपको कुछ इन्फॉर्मेशन है कि ये जो नई मीडिया अथॉरिटी बना रहे हैं इसके नीचे ये प्रेस के ऊपर किस किस्म की रिस्ट्रिक्शंस लगाएंगे? क्योंकि अनलाइक पेमरा जो प्रेस काउंसिल ऑफ पाकिस्तान है उसके पास तो इस तरह के कोई पावर्स नहीं है कि वो किसी अखबार को बंद कर सके या ऐसी कोई चीज। सिर्फ रेगुलेशन से अब रेगुलेशन की तरफ जा रहे हैं। इसकी कम से कम सीपीएनई के लेवल पे तो सख्त रेजिस्टेंस की जाएगी, क्योंकि ये बिल्कुल है ना कीमा टू कॉन्सेप्ट ऑफ। तो आप ये कहना चाह रहे हैं कि ये एक जरिया होने जा रहा है जिसपे मीडिया पे ज्यादा कंट्रोल किया जा सके? क्या मकसद असल में यही है? देख रहा, मैंने ड्राफ्ट तो नहीं देखा, लेकिन उसमें कुछ हो। सबसे पहले तो बात यह है कि इसकी कॉन्सेप्ट जो है यही काबिल एतराज है। ये जो मीडिया को रेगुलेट करने की बात करना जो है ये तो आज़ादी सहाफत के तकाज़ों के मुनाफी है बिल्कुल। जी बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया आरिफ निज़ामी साहब, आपने हमसे बात की। नाजरीन, आज के लिए बस इतना। वील बी बैक टुमारो एट द सेम टाइम।